बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 24 फरवरी 2026 मंगल का दिन जनाब। 2 से 3 बड़ी टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहली बड़ी खबर, पाक फौज और फजाइया की जानिब से 2 दिन पहले अफगानिस्तान में घुसकर दहशत गर्दों के कैंपों को उड़ाया गया, उनके अड्डों को तबाह बर्बाद किया गया और सैकड़ों की तादाद में वो दहशत गर्द जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी की कार्रवाइयां कर रहे थे, वहां से प्लानिंग करते थे तखरीबकारियों की, उनके कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को जो है वो नीस्तो नाबूद किया। जिसके बाद अफगानिस्तान की तरफ से उनकी डिफेंस मिनिस्ट्री ने पाकिस्तान को धमकियां भी दी कि हम आपके अंदर मुल्क में मजीद हमले करेंगे। अब जो खबर आ रही है कि पाक फौज ने एक मरतबा फिर से क़यामत बर्पा कर दी है। पाक फौज की जानिब से बॉर्डर पर जो मजीद तबाही मचाई गई है, जो मजीद अफगान बशिंदों को यानी कि जो तालिबान की दहशत गर्द जो हैं उनको एक मरतबा फिर से नकेल डाली है और बॉर्डर पर इस वक्त जंग छिड़ गई है। कुछ अहम तरीन खबरें रात के इस पहर जो है बॉर्डर से आ रही हैं और फिर पूरा मुल्क हाई अलर्ट पर जा चुका है। मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखनी है। और दूसरी अहम बड़ी खबर कि ईरान ने भी अमेरिका पर आज स्ट्राइक कर दी। ईरान की जानिब से चूंकि अमेरिका जंग की तैयारियां कर रहा है, उसने मुकम्मल तौर पर अपने मिलिट्री एसेट्स को डिप्लॉय कर दिया है, तो अब ईरान की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। उनकी स्ट्राइक की खबरें, इस हवाले से भी आपको कुछ अहम तरीन तफसीलात देनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, आइंदा आने वाली अपडेट्स आप तक बर वक्त जो है वो पहुंचती रहें। नाज़रीन, हम सबसे पहले ईरान और अमेरिका जंग की ही बात कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था, जो जेरूसलम पोस्ट भी रिपोर्ट कर रहा है कि अमेरिका के पास इस वक्त 4 ऑप्शन हैं जिस पर गौर जारी है। पहला ऑप्शन है कि फौरी हमला किया जाए और उसके इम्कानात बहुत कम नजर आ रहे हैं। दूसरा ऑप्शन है कि अगले जुमेरात को हमला किया जाए, कि एक तरफ तो जुमेरात के दिन अमेरिका और ईरान की मुज़ाकरात हो रहे होंगे और अमेरिका उसी दिन अटैक कर दे। इस पर भी इम्कानात बहुत कम है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने जो ईरान के साथ मुज़ाकरात शुरू किए हैं, वो सिर्फ बहाना है। वो सिर्फ जो है वो ऐसे है कि उसने अपने हमले को या अपने ऑपरेशन को, जो उसने मिलिट्री कैंपेन करनी है ईरान के अंदर, उसको लेजिटिमेट करना है। उसके लिए इन्होंने जनाब ये निगोशिएशंस का आगाज किया है। इस पर भी बहुत कम चांसेस नजर आ रहे हैं। तीसरा हमला है कि अमेरिका अभी ये इस जो अटैक को जो है वो डिले करे, फरवरी में वो अटैक ना करे और मार्च के अंदर हमला कर दे। इम्कानात कम नजर आ रहे हैं। और फिर चौथा जो ऑप्शन है वो ये है कि हफ्ता या इतवार अमेरिका इस दिनों के अंदर ईरान के ऊपर अटैक करेगा। इसके ऑप्शंस बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि एक तरफ जुमेरात को कच्चा चट्टा खुल जाएगा। ईरान जो है वो इस हवाले से कहता है कि वो मुज़ाकरात करने को तो तैयार है, लेकिन वो सरेंडर नहीं करेगा। तो जुमेरात के दिन जो है वो चीजें खुलकर सामने आ जाएंगी और फिर अमेरिका अपने हवाले से अपना फैसला करेगा और ईरान के ऊपर कुछ बड़ा अटैक हो सकता है। तो इस हवाले से मैं आपको जो खबर दूं कि डोनाल्ड ट्रंप ने वो तमाम तर रिपोर्ट्स को मुस्तरद कर दिया है, जिसमें उनके हवाले से खबरें चल रही हैं कि वो ईरान के ऊपर लिमिटेड स्ट्राइक के हवाले से सोच रहे हैं कि वो ईरान पर लिमिटेड स्ट्राइक करेंगे। जो न्यूयॉर्क टाइम ने भी खबर दी कि ट्रंप की सदाही में कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का जो है वो उसमें एक इजलास होता है, हसास तरीन इजलास, जिसमें CIA के चीफ ने कहा कि हम अभी लिमिटेड स्ट्राइक्स कर सकते हैं। और ये खबर जैसे ब्रेक हुई है तब डोनाल्ड ट्रंप की जानब से भी वजाहत जारी हुई है। उन्होंने इस खबर की तरदीद की है। उन्होंने कहा हम इस हवाले से नहीं सोच रहे, अगर ईरान ने हमारे साथ डील ना की तो ये बहुत बुरा होगा। यानी कि वो इराक वॉर की तरफ, उसी तरफ इशारा कर रहे हैं दबे लफ्जों के अंदर। और फिर वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन भी हो सकता है, अपनी फौजें उतार कर, या फिर इराक वॉर ये थी कि आप पहले बमबारी करेंगे, ईरान को वीक करेंगे, वीक करके वहां पर आप उसके अपनी फौजें जो है वहां पर उतार देंगे। ये डोनाल्ड ट्रंप का असल प्लान है जिस पर वो काम करना चाहते हैं। और फिर उधर से इसराइल जो है वो ईरान की प्रॉक्सीज के ऊपर अटैक कर देगा। तो ये एक प्लानिंग जो है वो चल रही है। और डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया कि हम लिमिटेड स्ट्राइक नहीं करेंगे, हम फुल फ्लेज मिलिट्री ऑपरेशन ईरान के खिलाफ करेंगे। दूसरी जानिब अब चूंकि अगले चंद दिनों के अंदर, अगले चंद घंटों के अंदर अमेरिका किसी भी वक्त ईरान पर स्ट्राइक कर सकता है। आज मंगल है, बुध जमेरात, परसों जो है वो अमेरिका और ईरान के फैसला कुन मुज़ाकरात होंगे और उसके बाद अमेरिका अटैक करेगा। ये तो पत्थर पर लकीर है ना। तो अब खबर आ रही है कि अमेरिका ने वो तमाम तर मिलिट्री बेसिस को एवैक्यूएट करना शुरू कर दिया है जहां पर ईरान मेजर स्ट्राइक करने का सोच रहा है। अगले चंद दिनों में ईरान जाहिर है वो ये कह रहा है कि हम अमेरिका तक तो अपने मिसाइल नहीं मार सकते, लेकिन हम अमेरिका की मिलिट्री बेसिस और उनकी जो एसेट्स हैं या उनके इंटरेस्ट हैं उनको जरूर मिडिल ईस्ट में अटैक करेंगे। और ईरान, अमेरिका ने उन तमाम मिलिट्री बेसिस को एवैक्यूएट करना शुरू कर दिया है जहां जहां तक ईरान पहुंच सकता है। दूसरी जानिब अब चूंकि ईरान की जानिब से भी स्ट्राइक हुई है, ईरान ने भी मुंह तोड़ जवाब दिया है। ईरान ये कहता है कि हम डोनाल्ड ट्रंप की वो तमाम तर शराइत को मुस्तरद करते हैं, उनको हम डिमांड्स को मुस्तरद करते हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि आप अपनी जो यूरेनियम की एनरिचमेंट है उसको जीरो करें, उसको हाल्ट करें
کریں اور پھر جو میزائل پروگرام ہے ان کا بیسک میزائل سسٹم اس کی رینج کو کم کر دیں جو اسرائیل تک نہ پہنچ سکے، تو ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ ہم اپنی نیوکلیئر اور ڈیفنس ایکٹیویٹیز جو ہے ان کو جاری رکھیں گے ڈسپائٹ یو ایس پریشر۔ یو ایس پریشر بے شک ہمارے اوپر آ رہے ہیں، لیکن ہم اس پروگرام کو بھی جاری رکھیں گے، ہم ڈیفنس ایکٹیویٹیز بھی کرتے رہیں گے۔ یہ نیو یارک ٹائم کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ ایران نے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بتا دیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کریں گے۔ تو اس سے نظر آتا ہے، نو ڈاؤٹ، کوئی شک نہیں ہے کہ اب مڈل ایسٹ میں یہ سب سے بڑی جنگ 2003 کے بعد، تقریباً کوئی 23 سال کے بعد، یہ ایک بہت بڑی جنگ پائپ لائن میں آ گئی ہے اور اگلے چند دن بہت حساس بتائے جا رہے ہیں اور ایران جو ہے اس نے سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اور افغانستان ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں اور انڈیا اس کا بہت فائدہ اٹھا رہا ہے۔ پاکستان نے افغانستان میں بمباری کی، پہلے انہوں نے ہمارے لیفٹیننٹ کرنل کو بے-دردی کے ساتھ شہید کیا، ایک بہت بڑا اٹیک کیا KPK میں، اور پھر اس کے علاوہ اسلام آباد کے اندر ایک ہماری مسجد کو نشانہ بنایا گیا جس کے تانے بانے بھی افغانستان کے ساتھ جو ہے وہ جڑے۔ تو اب اس ساری سچویشن کے اندر پاک فضائیہ نے پھر اپنے طیارے جو ہے وہ افغانستان میں ہم گئے اور ہم نے ملٹری آپریشن کیا، سٹرائکس کی، اور ان تمام ہم نے سسٹمز کو یا ان کے جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز ہیں، ان کے جو اڈے ہیں جہاں پر سے وہ بیٹھ کر پاکستان میں دہشت گردی پھیلاتے ہیں، ان کو ہم نے نشانہ بنایا۔ ہم نے دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا، ہم نے کسی بھی قسم کی کسی بھی جو ہے وہ سویلین کو یا سول آبادی کو نشانہ نہیں بنایا۔ تو اب اس کے بعد ڈیفنس منسٹری نے افغانستان کی، انہوں نے جو ہے وہ ایک سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ ہم ڈیسائسو پاکستان کو جواب دیں گے۔ دوسرا جو افغانستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں انہوں نے پاکستان کو دھمکی دی کہ اب آپ پاکستان کے اندر وہ تباہی مچائیں گے جو آپ نے نہیں دیکھی ہوگی۔ تو اس کے بعد پاکستان میں، لاہور کے اندر، کراچی میں، اسلام آباد کے اندر اس وقت مکمل طور پر سیکیورٹی کو ٹائٹ کر دیا گیا۔ ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ ہائی الرٹ پر جا چکی ہیں، کسی بھی وقت بہت بڑا اٹیک ہو سکتا ہے جس میں یہ مساجد کو نشانہ بنائیں گے، مدرسوں کو نشانہ بنائیں گے۔ ظاہر ہے رمضان چل رہا ہے، جہاں پر آبادی زیادہ ہوگی، جہاں پر بھیڑ زیادہ ہوگی، اس کو نشانہ بنایا جائے گا۔ تیسرا جو گرلز اسکول اور کالجز ہیں ان کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ پیٹرول پمپس کے اوپر نشانہ بنایا جا سکتا ہے، اڈوں کو، بس اڈوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے جہاں پر عوام بڑی تعداد کے اندر ٹرانسپورٹیشن کے لیے یا وہ سفر کرنے کے لیے وہاں پر جاتی ہے، تو ان کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو اسلام آباد کے اندر اڈے خالی کروائے جا رہے ہیں، ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا، اور اسلام آباد میں اس وقت سیکیورٹی کو مینٹین کرنے کے لیے پاکستان کی ہر طرح کا ادارہ جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پر ایکٹیو ہے۔ تو اب میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں کہ پاک فوج نے ایک مرتبہ پھر سے افغانستان پر قہر نازل کر دیا ہے اور اس وقت بارڈر کی صورتحال جو ہے وہ بڑی تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ سب سے پہلی بریکنگ، خیبر یہ جمروت میں سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپ ہوئی ہے اور متعدد شدت پسندوں کی ہلاکت کی اطلاعات وہاں پر آ رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق جمروت جو ہے وہ اس میں گاؤں کے اندر ان کے ریاست کی جانب سے قرار دیا کہ فتنہ خوارج اور سیکورٹی فورسز کے مابین فائرنگ کا تبادلہ ہوا جس میں متعدد دہشت گردوں کی ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے 19 الیگل افغان نیشنل، پاکستان اور انڈیا جو افغانستان کا بارڈر ہے، چمن بارڈر، وہاں سے 19 افغان باشندے جو کہ الیگل تھے، افغان نیشنل تھے، ان کو گرفتار کیا ہے، اور یہ بلوچستان کا ایریا، چمن کا ایریا، وہاں سے گرفتار ہوا، اور یہ ہماری فرنٹیئر کور نے لوکل لوگوں سے وہاں پر یہ کریڈیبل انفارمیشن گیدر کی، اور اس کریڈیبل انفارمیشن گیدر کرنے کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ یہ افغان نیشنل جو کہ الیگل پاکستان میں ہے، تو چمن بارڈر سے 19 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، اور یہ مختلف قسم کی کرمنل ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو تھے، مختلف قسم کی۔ تو یہ انڈیا جو ہے وہ نہ صرف افغانستان کو، ان کے دہشت گردوں کو، KPK میں پاکستان کے مکمل ہر طرح کے صوبے کے اندر اور بلوچستان کے اندر بھی اس کو بھی ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہے، جس کے بعد پاکستان کی فوج اور فضائیہ مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہے۔ اور آپ کو میں ایک اور خبر دے دوں کہ اگر اب افغانستان نے کچھ چھیڑ خانی کرنے کی کوشش کی، ابھی ہم نے 100-200 بندہ آپ کا مارے ہیں، ابھی ہم طالبانی رجیم کو اڑا کر رکھ دیں گے۔ یہ بھی آپ کو میں خبر دے رہا ہوں، خبر کی بنیاد پر آپ کو بتا رہا ہوں کہ غصہ بہت بڑھ گیا، اور اگر یہ ایسا کچھ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے افغانستان کی طرف سے تو ان کو اب کی بار مختلف قسم کا جواب جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔